केसीएन में आपका स्वागत है। मैं किंग हमीद। कलेजा थाम लो, रुदाद गम हमको सुनाने दो। कलेजा कलीम आजिज मरहूम ने कहा है, कलेजा थाम लो, रुदाद गम हमको सुनाने दो। तुम्हें दुखा हुआ दिल हम दिखाते हैं, दिखाने दो। जमाना सब्र कर लेता है आजिज, हम भी कर लेंगे। खलिश दिल की मिटा लेने को दो, आंसू बहाने दो। चलिए, इंसाफ की हुक्मरानी। किसी भी महज़ब समाज के लिए अदल व इंसाफ सबसे बड़ा मेयार है। अदल व इंसाफ के बगैर बड़ी से बड़ी रियासत और बड़े से बड़ा मुल्क बाकी नहीं रह सकता। हर हुक्मरान का अव्वली फर्ज अपनी रियाया को इंसाफ मुहैया कराना है। मुल्क में अमन व अमान का क़याम और जराइम से पाक मुआशरे की तश्कील इंसाफ के बगैर नहीं हो सकती। हमारे मुल्क व समाज की एक तल्ख हकीकत है कि न सिर्फ हम जालिमों, कातिलों और लुटेरों को करार वाकई सज़ा देने में नाकाम हैं, बल्कि बेकसूर अफराद को जानबूझकर गिरफ्तार किया जाता है और फिर उनको तवीलुल मुद्दत कैद में रखा जाता है और 20 साल गुजरने के बाद अदालत उनको रिहा कर देती है। ऐसे हजारों वाक़यात का रिकॉर्ड पेश किया जा सकता है। इसी के मद्देनज़र जमीयत उलमा हिंद ने बेकसूर अफराद की रिहाई और उनके मुकदमात की पैरवी के लिए एक मुस्तकिल शोबा कायम किया है, जिसके ज़रिए निचली अदालतों से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक हम हज़ारों अफराद के मुकदमात लड़ रहे हैं। यही हमारी तकदीर में रह गया है। ख़ास तौर से उन लोगों के मुकदमात जिनको UAPA और दहशतगर्दी के दीगर कवानीन के तहत बेजा गिरफ्तार किया गया है। नीज़ ये बात भी आम तौर से देखी जाती है कि फसादात के मौके पर हमारे भी मुसलमान जाते हैं, लूटे भी जाते हैं और उल्टा उनको ही कसूरवार ठहराकर कैदोबंद की सजा दी जाती है। आप यहीं तशरीफ लाए। यह धरती इस्लाम की जाए पैदाइश है। यह मुसलमानों का पहला वतन है। इसलिए यह कहना, यह समझना और यह बोलना कि इस्लाम बाहर से आया हुआ कोई मजहब है, यह सरासर गलत और तारीखी एतबार से बेबुनियाद है। इस्लाम इसी मुल्क का मजहब है और सभी मज़ाहिब में, सारे धर्मों में, सारे रिलीजन में सबसे पुराना मजहब है, सबसे कदीम और पुराना भी है। इस्लाम के आखिरी पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी दीन को मुकम्मल करने के लिए तशरीफ लाए थे। इसलिए मैं वाज़ेह तौर से कहता हूं कि भारत हिंदी मुसलमानों के लिए वतनी और दीनी दोनों हैसियतों से सबसे अच्छी जगह है। लेकिन साथ ही इस हकीकत का इदराक भी जरूरी है कि अपने ही वतन में रहने का भी एक निज़ाम और सिस्टम है। अगर वो निज़ाम दुरुस्त है तो इस मुल्क के बाशिंदों के लिए रहना आसान होगा, और वो निज़ाम बिगड़ जाएगा तो शहरियों की जिंदगी मुश्किल हो जाएगी। इसलिए हमें देखना होगा कि हमारे मुल्क का निज़ाम कैसा है, इसके चलाने वाले अपनी जिम्मेदारियों के तय किस कदर मुखलिस हैं। हमारा ऐसा समझना है, नंबर 1 आइन, नंबर 2 जमहूरियत। आइन का मतलब दस्तूर, कॉन्स्टिट्यूशन, या जमहूरियत यानी डेमोक्रेसी। और नंबर 3 इंसानी हुकूक, ह्यूमन राइट्स। मॉडर्न इंडिया की पहचान है, आइडेंटिटी है ये हमारी। इस मॉडर्न इंडिया की अगर कुछ आइडेंटिटी और पहचान हो सकती है तो ये 3 चीजें हैं बुनियादी तौर पर: हमारा कॉन्स्टिट्यूशन, हमारी डेमोक्रेसी और ह्यूमन राइट्स। अगर ये तीनों चीजें मुस्तहकम हैं तो फिर ये कहना आसान होगा कि हमारा मुल्क अपने बाशिंदों के लिए सबसे अच्छी जगह है। लेकिन अगर इन तीनों या तीनों में से किसी एक पर भी कंप्रोमाइज हो जाए, ध्यान कीजिएगा, अगर इन तीनों या तीनों में से किसी एक चीज पर कंप्रोमाइज हो जाए तो फिर हमारे लिए यह कहना हरगिज आसान नहीं होगा। इसको परखने के लिए हमें जमहूरियत के 4 सुतूनों, मुक़न्नना यानी क्या कहना चाहिए मुक़न्नना को,
लेजिस्लेचर, इंतजामिया, एडमिनिस्ट्रेशन, अदलिया यानी जुडिशरी, और नंबर 4 मीडिया। इसका जायजा लेना होगा। इन 4 चीजों का हमको जायजा लेना है। लेजिस्लेचर का, एडमिनिस्ट्रेशन का, जुडिशरी का और मीडिया का। आगे चलिए, इंसाफ की हुक्मरानी। किसी भी मुहद्दब समाज के लिए अदल व इंसाफ सबसे बड़ा मेयार है। अदल व इंसाफ के बगैर बड़ी से बड़ी रियासत और बड़े से बड़ा मुल्क बाकी नहीं रह सकता। हर हुक्मरान का अव्वली फर्ज अपनी रियाया को इंसाफ मुहैया कराना है। मुल्क में अमन व अमान का क़याम और जराइम से पाक मुआशरे की तश्कील इंसाफ के बगैर नहीं हो सकती। हमारे मुल्क व समाज की ये एक तल्ख हकीकत है कि न सिर्फ हम जालिमों, कातिलों और लुटेरों को करार वाकई सज़ा देने में नाकाम हैं, बल्कि बेकसूर अफराद को जानबूझकर गिरफ्तार किया जाता है और फिर उनको तवीलुल मुद्दत कैद में रखा जाता है और 20 साल गुजरने के बाद अदालत उनको रिहा कर देती है। ऐसे हजारों वाक़यात का रिकॉर्ड पेश किया जा सकता है। इसी के मद्देनज़र जमीयत उलमा हिंद ने बेकसूर अफराद की रिहाई और उनके मुकदमात की पैरवी के लिए एक मुस्तकिल शोबा कायम किया है, जिसके ज़रिए निचली अदालतों से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक हम हज़ारों अफराद के मुकदमात लड़ रहे हैं। यही हमारी तकदीर में रह गया है। ख़ास तौर से उन लोगों के मुकदमात जिनको UAPA और दहशतगर्दी के दीगर कवानीन के तहत बेजा गिरफ्तार किया गया है। नीज़ ये बात भी आम तौर से देखी जाती है कि फसादात के मौके पर मारे भी मुसलमान जाते हैं, लूटे भी जाते हैं और उल्टा उनको ही कसूरवार ठहरा कर कैदोबंद की सजा दी जाती है। कलेजा थाम लो, रूदाद गम हमको सुनाने दो। कलेजा, कलीम आजिज मरहूम ने कहा, कलेजा थाम लो, रूदाद गम हमको सुनाने दो। तुम्हें दुखा हुआ दिल हम दिखाते हैं, दिखाने दो। ज़माना सब्र कर लेता है आजिज, हम भी कर लेंगे। खलिश दिल की मिटा लेने को दो, आंसू बहाने दो। मोहतरम हजरात, जब हम वो जो चार चीज़ें अलग की गई थी कि वो 4 चीज़ें पहचान बनेगी इस बात की कि मुल्क कैसा है, किस रास्ते पे जा रहा है, उसमें अदलिया भी आता है। हमारी जुडिशरी, सुप्रीम कोर्ट और मुल्क की दूसरी अदालतें भारत की सबसे बड़ी जमहूरियत की मुहाफिज और उसकी ताकत है। ये अदालतें अपने खुद मुख्तार निज़ाम की वजह से हुकूमतों के बेलगाम इक़दामात पर कदगन लगाती हैं। समाजी बहबूद, माहौलियात के तहफ़्फ़ुज़, इंतखाबी इस्लाहात वग़ैरह के मसाइल पर उनके अहकामात और रहनुमा उसूल मुल्क की दुरुस्त रहनुमाई का सबब बनते हैं। लेकिन गुज़िश्ता कुछ अरसे से बिलखुसूस बाबरी मस्जिद, तलाक़ सलासा वग़ैरह पर और भी बहुत सारे हैं, ये 2 का जिक्र मैं करके वग़ैरह पर फैसलों के बाद ये तअस्सुर आम हो रहा है कि अदालतें रियासत के दबाव में काम कर रही हैं। अक़लियतों के आईनी हुकूक और दस्तूर के बाद बुनियादी उसूलों की तशरीह की ऐसी मिसालें सामने आई हैं जिन्होंने अदालतों के किरदार पर भी सवालिया निशान लगा दिया। मुख्तलिफ अदालतों ने मुस्लिम पर्सनल लॉ से मुताल्लिक़ मसाइल को लेकर जो फैसले दिए हैं, उनसे ऐसा महसूस हुआ कि इन अदालतों ने कानून की तशरीह के बजाय कानून वज़ा करने की कोशिश की है। हाल में दिए गए दर्ज झेल फैसले उसकी अहम नज़ीर हैं। अब ये कुछ फैसलों का तज़किरा किया, इसको छोड़ दूं मैं। मुक़न्निना के ज़रिए नाइंसाफ़ी। भारत की मुतअद्दिद रियासतों ने मजहब की तब्दीली को कंट्रोल करने के लिए कवानीन बनाए हैं। यानी लेजिस्लेचर ने कहाँ हमारे साथ गड़बड़ की है, बहुत सारी गड़बड़ की है, एक आध का जिक्र कर रहे हैं। भारत की मुतअद्दिद रियासतों ने मजहब की तब्दीली को कंट्रोल करने के लिए कवानीन बनाए हैं। गुजरात और मध्य प्रदेश हाई कोर्टों ने इन दफात पर यह कहते हुए रोक लगा दी है कि यह किसी शख्स की प्राइवेसी के हक की खिलाफ वर्जी है
پر مبنی ہے. یعنی وہ جو ایکٹ بنائے گئے ان کی کچھ دفعات ایسی ہیں جنہیں پرائیویسی کے حق کے خلاف مان لیا کورٹ نے بھی. اس میں گجرات والے معاملے میں جمعیت علماء گجرات اس معاملے کو دیکھ رہی تھی, اس پہ انہی کی طرف سے وہ مقدمہ لڑا گیا. اس کے خلاف متعلقہ سرکاروں نے سپریم کورٹ میں اپیل بھی دائر کی ہے اور الحمدللہ سپریم کورٹ میں بھی ہم لوگ لڑ رہے ہیں, اس کو لڑیں گے آخر تک انشاءاللہ. متعدد ریاستوں کے ذریعے مذہبی تبدیلی کے خلاف قانون سازی کا مقصد مذہبی آزادی جیسے بنیادی حق کو نقصان پہنچانا اور اس کی آڑ میں اقلیتوں کو نشانہ بنانا ہے. ان قوانین کی زبان اس قدر مبہم ہے کہ وہ خود مذہبی آزادی کے لیے سنگین چیلنج ہے جو آئین ہند کا بنیادی حصہ ہے. زبردستی, دھوکہ دہی اور لالچ کے ذریعے کسی کا مذہب تبدیل کرانے کے ہم بھی مخالف ہیں. دوبارہ کہوں گا, زبردستی, دھوکہ دہی اور لالچ کے ذریعے کسی کا مذہب تبدیل کرانے کے ہم بھی مخالف ہیں. لیکن دیکھنے میں یہ آ رہا ہے کہ جو لوگ حقیقی طور پر سچے دل سے مذہب بدلتے یا بدلواتے ہیں ان کے خلاف بھی زبردستی, دھوکہ دہی اور لالچ کا غلط الزام لگا کر انہیں گرفتار کیا جا رہا ہے. اس سلسلے میں مذکورہ قوانین کا بیجا استعمال ہو رہا ہے, اس لیے ایسے قوانین ہرگز قابل قبول نہیں. انتظامیہ کا رویہ. انتظامیہ اور قانون نافذ کرنے والی ایجنسیاں قانون کا غلط استعمال کر کے اقلیتوں کو نشانہ بنا رہی ہیں. گزشتہ دنوں ایسی کئی مثالیں دیکھنے میں آئی ہیں. نمبر 1, عوامی مقامات میں نماز پر پابندی. اب وہ مثالیں بتائی ہیں کہ پریاگ میں کیا ہوا, فلاں جگہ کیا ہوا. ایک صاحب اپنے اسکول میں پروفیسر تھے, اپنے اسکول میں ہی کالج میں وہ ایک پیڑ کے نیچے نماز پڑھنے لگے, ان کے خلاف کارروائی ہوئی. اس طرح کی کچھ کارروائیوں کا تذکرہ کیا گیا ہے. اس میں شہری حقوق کے مظاہرین کے خلاف پولیس کا رویہ. اس میں بھی دیکھا ہے کہ پولیس نے کس طرح جانبدارانہ طریقے سے مظاہرین کا دمن کرنے کی کوشش کی ہے. بلڈوزر کی کارروائی, اب وہ نام ہی اس کا بلڈوزر جسٹس ہو گیا. اس کا بھی یہ انتظامیہ اور ایڈمنسٹریشن کا اور میڈیا, یہ دونوں کی ملی بھگت سے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. آسام میں انخلا کے مظاہرین پر میں چھوڑ کے چل رہا ہوں آگے تاکہ آپ لوگوں کا قیمتی وقت ضائع نہ ہو. بہت رات ہو چکی ہے اور ان حضرات نے موقع بھی مجھے سب سے آخر میں دیا. پہلے انہوں نے سوچا ہوگا پہلے موقع دے دیں گے تو اتنا لمبا چوڑا تو خود بے صدارت ہے. اب بتاؤ اتنی ساری لمبی چوڑی باتیں کہاں سے, پھر ان کو شروع میں موقع دے دیں گے تو وہ ان کی تجویزیں رہ جائیں گی ساری. تو اچھی بات ہے. آسام میں انخلا کے مظاہرین پر ظلم و ستم. آسام میں مسلم کمیونٹی کے افسوسناک اور تشویشناک صورتحال کی طرف آپ کی توجہ مبذول کرانا چاہتا ہوں. آسام سرکار کی نگرانی میں ہزاروں لوگوں کو غیر قانونی املاک خالی کرانے کی آڑ میں ان کے گاؤں سے بے دخل کیا جا رہا ہے. پولیس اور نیم فوجی دستوں کی موجودگی میں ان کے گھروں اور دکانوں کو بلڈوزر سے مسمار کیا گیا اور ان پر مظالم کے پہاڑ توڑے گئے. سبھی کو آسام میں رونما ہونے والا وہ سانحہ یاد ہوگا جب ایک شخص کو پولیس کے ذریعے گولی مارے جانے کے بعد ایک صحافی اس کے سینے پر کود رہا تھا. وہ جرنلسٹ تھا اور اس کے سینے پر وہ کود رہا تھا, مرے ہوئے آدمی, اور پولیس کی گولی سے مارا گیا تھا. یہ ایک تہذیب اور انسانیت کی شکست اور آئین کی پامالی ہے. آسام کی حکومت آئین کے ذریعے دیے گئے بنیادی انسانی حقوق یا زندگی اور جائیداد کے بنیادی حقوق کو پامال کرنے سے باز نہیں آ رہی. حکومت نے صاف اعلان کر دیا ہے کہ بے دخلی کے متاثرین کو حکومت کی طرف سے کوئی معاوضہ یا پانی کا ایک قطرہ بھی نہیں دیا جائے گا. بے دخل کیے گئے بے گھر لوگوں کی تعداد ہر گزرتے دن کے ساتھ بڑھتی جا رہی ہے. ان پناہ گزینوں کو بھوک, بیماری, سردی اور غیر صحت مند زندگی کے حالات کی وجہ سے موت کے خطرے کا سامنا ہے. حال غم ان کو سناتے جائیے, حال غم, اس نے کہا کمار نے, حال غم ان کو سناتے جائیے. اب کس کو سنائیں گے, وہ تو بہرے ہیں, آپ ہی وہ سنا لیں. حال غم ان کو سناتے جائیے, شرط ہے کہ مسکراتے جائیے. شکریہ لطف مسلسل کا مگر, شکریہ لطف مسلسل کا مگر,
گاہے گاہے دل دکھاتے جائیے، گاہے گاہے دل دکھاتے جائیے، دشمنوں سے پیار ہوتا جائے گا، دشمنوں سے پیار ہوتا جائے گا، دوستوں کو آزماتے جائیے۔ کیا ٹائم ہو رہا ہے؟ کل کر لیں؟ پورا کریں گے آج ہی سارا کام ایک ہی دن میں؟ وہ پولیس والے آ جائیں گے؟ ہاں تھوڑا سا اور کر لیتا ہوں۔ میڈیا کا رویہ، اب یہ ہمارے خطبہ صدارت میں سب سے زیادہ میڈیا کو ہی لے لیا گیا ہے۔ میڈیا جب چونکہ ڈیموکریسی کا ایک بنیادی پلر ہوتا ہے میڈیا، اس لیے میڈیا پر بات ہونی ضروری ہے۔ میڈیا جمہوریت کی بقا کا سب سے اہم اور بڑا وسیلہ ہے، لیکن آج وہ جمہوریت کے لیے سب سے بڑا، ڈیموکریسی کے لیے سب سے بڑا چیلنج بن گیا ہے۔ آج میڈیا کی اکثریت جمہوریت کی جڑوں کو کھوکھلا کر رہی ہے اور بھارت کی ایک کمزور اقلیت کو مذہبی، سماجی اور قومی معاملات میں بدنام کر رہی ہے۔ میڈیا نے کورونا کے دور میں تبلیغی جماعت اور دیگر انفرادی واقعات کو جس طرح ایک قوم کی اجتماعی غلطی کے طور پر پیش کرنے کی کوشش کی، وہ انتہائی شرمناک، شیمفل ہے۔ عدالت سے لے کر انسانی حقوق کی تنظیموں تک نے اس پر تفصیل سے روشنی ڈالی ہے۔ اسی طرح حال میں ایک مسلم لڑکے کے ذریعے ایک غیر مسلم لڑکی کے قتل جیسے انسانیت سوز جرم کو مسلم شناخت دے کر مسلمانوں کو شیطانی کردار کے طور پر پیش کیا گیا۔ اس نے سماج کے تانے بانے کو بکھیرنے میں بڑا کردار ادا کیا ہے، جبکہ سماج کے دوسرے حصے کے لوگوں نے بھی ویسے گھناؤنے کام انجام دیے تو میڈیا نے خاموشی اختیار کر لی۔ لیکن جہاں کسی مسلمان کا نام آیا، اس پر گھنٹوں بحث و مباحثہ کرا کر جمہوریت، انسانیت اور قومی ہم آہنگی کو سخت نقصان پہنچایا گیا اور لگاتار پہنچایا جا رہا ہے۔